आजमाइश। इंसान की ज़िंदगी का नाम ही आजमाइशों का है। फिर जब आजमाइश आती है ना, वो नहीं देखती कोई बादशाह है, कोई फ़कीर है, कोई आला है, कोई अदना है। जब आजमाइश आती है तो बस आ ही जाती है। और ऐसा नहीं है कि आजमाइश सिर्फ़ गरीबों पर आती है या आजमाइश सिर्फ़ बहुत अमीरों पर आती है। बादशाहों की ज़िंदगी में भी एक वक्त आता है और गधा की ज़िंदगी का भी एक वक्त होता है। हर इंसान की आजमाइश का लेवल अलग होता है। किसी को आजमाया जाता है औलाद से, किसी को आजमाया जाता है रिश्तों से, किसी को आजमाया जाता है भूख से, किसी को आजमाया जाता है गुर्बत से। कभी कभी कुछ ऐसे अल्लाह के प्यारे होते हैं जिन पर हर तरफ से आजमाइश आती है। फिर चाहे वो रिश्ते हों, वो चाहे भूख हो, गुर्बत हो, वो चाहे सेहत तंदुरुस्ती हो, हर तरीके से आजमाया जाता है। बस हमारी कामयाबी ये है कि जब हम पर आजमाइश का वक्त आता है तो हम उसे कैसे गुज़रते हैं, हम क्या करते हैं। हम अल्लाह की शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी तरफ से किसी मौज़े का इंतज़ार करते हैं, या फिर मायूस होकर अपने अल्लाह से ही नाराज़ हो जाते हैं। तो चलें जी जनाब, मैं कायनात हुसैन अपनी लाइफ की एक छोटी सी स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैंने अपने अल्लाह से कुछ मौज़ों की उम्मीद की और बस उसी पर तवक्कल और भरोसा किया। ऐसा वक्त जब मुझे चारों तरफ कुछ नज़र नहीं आ रहा था। घर में भूख, बीमारी, परेशानी और दिल में तन्हाई बसी हुई थी। समझ नहीं आ रहा था कि रोशनी नज़र आएगी तो आएगी कहाँ से, कौन सा ऐसा दर खटखटाया जाए, किससे मदद मांगी जाए, किसको कहा जाए कि यार हम लोग बहुत परेशान हैं। पर मुझे ऐसा लगता है कि किसी और से कहने से अच्छा है कि इंसान सिर्फ़ उससे कहे जो हमारी मुश्किलात को देखने वाला है, जो हमारे वक्त को बदलने वाला है, जो हमारी मदद करने वाला है। तो बस ऐसा ही एक वक्त आया था मेरी ज़िंदगी में भी, जहाँ मेरे पास शायद खाने के लिए भी कुछ नहीं था, पहनने के लिए कुछ नहीं था, रहने के लिए कोई मुनासिब सा बंदोबस्त नहीं था। फिर मैंने अल्लाह से उम्मीद लगाई उन मौज़ों की, जो मौज़े मेरा रब अपने प्यारे बंदों की ज़िंदगी में करता है। फिर शायद उनमें थोड़ा वक्त लगता है, शायद ये आजमाइशें हमें दिखा देती हैं कि देखो मैं तुम्हारा रब तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हारा रब तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। तो बस ये छोटी सी हिस्ट्री आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आएंगी। ये और इसके आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग सी वीडियोस होने वाली हैं, आप लोग ज़रूर देखिएगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को भी ज़रूर मोटिवेशन मिलेगी। मेरी लाइफ में एक ऐसा वक्त आया जब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, कौन सा ऐसा ऑप्शन इस्तेमाल करूं, कौन सा ऐसा शख्स ढूंढूं जो मेरी मदद कर सके। फिर मेरे अंदर से आवाज़ आई कि हम अपनी मदद खुद कर सकते हैं। हमारी मदद कोई नहीं करता, हमें अपनी मदद के लिए ख़ुद खड़ा होना पड़ता है। कभी कभी हमारे पास बहुत सारी डिग्रियां, बहुत सारे सर्टिफिकेट, बहुत सारी स्किल्स होती हैं, लेकिन हम बिल्कुल परेशान, मायूस और तन्हा बैठे होते हैं। कभी कभी हमारी मदद के लिए कोई नहीं आता, हमें अपनी मदद खुद करनी पड़ती है। और अगर कभी कभी कुछ ऑप्शन हमारे फेल हो भी रहे हों तो हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, बल्कि उन ऑप्शन से निकल कर कुछ और ऑप्शन सिलेक्ट करने चाहिए, कुछ और रास्ते तलाश करने चाहिए। मैंने भी ऐसे किया। सबसे पहले मैंने देखा कि मैं क्या कर सकती हूँ। मैंने अपनी सारी डिग्रियाँ, सर्टिफिकेट, स्किल्स को जमा किया और घर से निकल पड़ी। सोचा कहीं कोई अच्छी जॉब भी कर ले, कहीं कोई मुनासिब जगह पर रहकर अपनी फैमिली को, अपने आप को, अपने घर को सपोर्ट कर ले। आजकल के दौर में औरत का फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है, ना सिर्फ इसलिए कि वो गुर्बत से लड़ी है, बल्कि उसकी अपनी ज़ात के लिए, उसके आने वाले वक्त के लिए। तो बस आपकी बहन भी निकल पड़ी, सारा अपना असासा जमा कर जॉब के लिए। दर बदर भटकने के बाद, बहुत सारे दर खटखटाने के बाद, कुछ उनकी रिक्वायरमेंट्स और कुछ अपनी मजबूरियाँ, हम पर्दा करने वाले लोग बहुत ही सफ़र करते हैं आजकल के मॉडर्न ज़माने में। पर यह हमारी अपनी चॉइस होती है कि हम अपने अल्लाह को छोड़ते हैं और दुनिया को चुनते हैं, या अपने अल्लाह से ज़िद लगा लेते हैं कि नहीं अल्लाह
ہم آپ کو نہیں چھوڑ سکتے، آپ ہمارے لیے کوئی آپشن ضرور پیدا کریں۔ در بدر جاب کے لیے پھرنے کے بعد، بہت ساری جوتیاں توڑنے کے بعد، بہت ساری تکلیفیں، باتیں، انٹرویو، ریجیکشن اور بہت کچھ فیس کرنے کے بعد، اپنے پاؤں میں اتنے شدید چھالے بنوانے کے بعد میں ہمت نہیں ہاری۔ سارا دن گھوم گھوم کے، ایک ایک در کھٹکھٹا کے، کہیں انٹرویو دے کر، کہیں سے وداؤٹ انٹرویو، کہیں سے کیسے بھاگ کے اپنی ایفرٹس کو کم نہیں ہونے دیا، کوشش کرتی رہی اور لگاتار کوشش کرتی رہی۔ کہیں کوئی آپشن مل جائے، کہیں کوئی ہوپ نظر آ جائے، کہیں کوئی ایسا ہمیں نظر آ جائے جو ہمیں بتا دے کہ ہاں یہاں سے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ پر کہیں سیلری کم ہوتی تھی، کہیں انوائرمنٹ اچھا نہیں ہوتا تھا، اور کسی کو ہم اس قابل نہیں لگتے تھے کہ ہم ان کی جاب ریکوائرمنٹس پر پورا اتر سکیں۔ سارا دن جاب کی تلاش میں مارے پھرنے کے بعد، بھوک پیاس اور تکلیف پریشانیاں برداشت کرنے کے باوجود بھی میں نے ہمت نہیں ہاری۔ ہر طرف سے مایوسی تھی، پریشانی تھی، کہیں کوئی ہوپ، کوئی آپشن نظر نہیں آ رہا تھا۔ کبھی ایسے لگتا تھا کہ انسان دھاڑے مار کے روئے، چیخیں چلائیں اور ایسے مایوس ہو جائیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اللہ ہمیں کس آزمائش میں ڈال دیا، ہم کیا کریں، ہم اس قابل نہیں کہ اس سارے وقت سے گزر سکیں۔ لیکن پھر دل میں ایک تھوڑی سی امید، ایک ہوپ ہمیشہ زندہ رہتی تھی کہ اللہ ہے۔ جب اتنی مایوسی ہو جاتی تھی، پاؤں زخمی ہو جاتے تھے، کبھی خون بہنے لگتا تھا، کبھی بھوک سے ایسے لگتا تھا کہ بس اب مزید نہیں چلا جاتا، اب اور ہمت ہی نہیں ہوتی، پھر بھی ہم نے اپنے یقین کو کم نہیں ہونے دیا، اپنے اللہ سے اپنے تعلق کو ٹوٹنے نہیں دیا، اس یقین کے ساتھ کہ وہ دے گا اور صرف وہی دے سکتا ہے، کیونکہ اور تو کوئی ہمیں کچھ دے ہی نہیں سکتا۔ ہمیشہ نماز کو اپنا ساتھی بنایا اور تہجد، فجر، ظہر، عصر، جب بھی موقع ملا اپنے رب سے ملاقات کا، خوب ملاقات کی، خوب اس سے اپنے درد کو بیان کیا، خوب اس کے آگے روئے، گڑ گڑائے کہ بس ہم اس قابل نہیں کہ ہم ان آزمائشوں سے گزر سکیں، ہم اس قابل نہیں کہ یہ سارا وقت برداشت کر سکیں، ہم پر اپنی رحمت فرما دے، ہم پر اپنا کرم فرما دے۔ کہیں کوئی آپشن ہی نظر نہیں آ رہا، کہیں کچھ ایسا سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ ہم اس کے پاس جائیں۔ اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں، ہم کسی کو نہیں جانتے تیرے سوا، تو ہمارا دوست بھی ہے اور مددگار بھی ہے، تو ہمارا سب کچھ ہے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر۔ تو بس جب بندہ اتنی محبت سے اپنے رب کی طرف جاتا ہے تو وہ رب اس کی زندگی میں معجزہ کرتا ہے، وہ معجزہ جس کا یقین ہوتا ہے ایک مخلوق کو اپنے خالق سے، وہ معجزہ جو میرے رب کی شان ہوتا ہے، وہ معجزہ جو میرا رب کرتا ہے اور زندگیاں بدل دیتا ہے۔ تو بس میری زندگی میں بھی ایک معجزہ ہو گیا جو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں، ہر اس انسان کے ساتھ جو اس وقت اپنی زندگی میں بہت زیادہ مایوس ہے، پریشان ہے، بے بس ہے اور اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا ہوگا، آنے والی کل کی مشکلات سے کیسے لڑا جائے گا، اب کیا کریں، آگے کیسے ہوگا۔ تو جب ہم اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں اور اسی سے ہی صرف مدد مانگتے ہیں، اسی پر توکل اور یقین کرتے ہیں، تو وہ ضرور معجزے کرتا ہے اور ہمیشہ کرتا ہے۔ میں بھی اپنی لائف میں بہت مشکل وقت سے گزری، لیکن پھر جو معجزے ہوئے تو مجھے ان کی امید ہی نہیں تھی یا یقین ہی نہیں تھا۔ خدا ان کی مدد کبھی نہیں کرتا جو لوگ اپنی مدد آپ نہیں کرتے۔ ہمیشہ اپنے اللہ سے توکل رکھنے کے ساتھ ساتھ کوشش بھی جاری رکھنی چاہیے۔ ہم ہمت ہارنے لگ جاتے ہیں، 10 دروازوں سے مایوس ہوتے تو ہم کہتے ہیں آگے ہمارے پاس دروازے ہی نہیں ہیں، مگر میرا یہ ماننا ہے کہ ہم 100 دروازے بجائیں گے، شاید ان میں سے ایک دروازہ کھل جائے، تو 99 بند دروازوں کا ہم کیا ہی کریں گے کہ اللہ نے ہمارے لیے ایک بہت بڑا دروازہ کھول دیا ہو۔ تو میں بھی آپ لوگ کے ساتھ اپنی ایسی ہی معجزے والی لائف کی جرنی شیئر کروں گی۔ آئی ہوپ آپ کو سن کر ضرور موٹیویشن ملے گی۔ ایسے تمام لوگ جو اس وقت اپنی زندگی میں ویک فیل کر رہے ہیں،
ان کو ہوپ نہیں نظر آ رہی، ان کے لیے ہوپ ہوگی۔ تو بس انتظار کیجئے نیکسٹ ویڈیو کا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا گرد و نواح اور اہل و عیال کا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔